अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। 4-5 ख़बरों पर आपसे बात करनी है आज। ये अहम तरीन ख़बरें हैं जो आपको मीडिया नहीं दिखाता। इनकी तफसील से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियोस को लाइक करें। सबसे पहली ख़बर आपके सामने रखते हैं कि कल इमरान खान की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपील की समाअत थी साइफ़र केस में, और उसकी समाअत में एक मज़ीद तारीख़ मिल गई है और ये तारीख़ सरकारी वकला की तरफ से ली गई है। उन्होंने हीले बहाने ढूंढना शुरू कर दिए हैं और वो इस मामले को लिंगर ऑन करते जा रहे हैं। उनकी ख्वाहिश ये है कि ये केस अपील में ना हो या इसकी समाअत में जस्टिस आमिर फ़ारूक के साथ जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब मौजूद ना हों, क्योंकि ये 2 रुकनी बेंच है और उन्हें ख़तरा है कि जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब शायद इंसाफ पर मबनी फ़ैसला करें, क्योंकि आमिर फ़ारूक साहब के पास तो जो केस इमरान खान साहब का गया है उसमें उन्होंने लिंगर ऑन किया है, बहुत खींचा है उसे, और वो इंसाफ देने से कतराते हैं अमूमन। अब इसमें सरकारी वकला ने कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये कहा कि इमरान खान साहब को अपील का हक ही हासिल नहीं है। ये कितना बड़ा ब्लंडर है, कितनी बड़ी ज़्यादती है, कितनी बड़ी नाइंसाफ़ी है। कौन सा केस ऐसा है दुनिया में कि जिसमें अपील का हक ही ना हो? हर केस में अपील का हक हर मुल्ज़िम को हासिल है। तो ये इस तरह से इन्होंने इसी तरह से हीले बहाने करके एक मज़ीद तारीख ले ली और इनकी ख्वाहिश है कि ये अपील से हटकर पिटीशन में चले जाएं और उसके बाद ये होगा कि वो फिर सिंगल बेंच सुनता है उसे, सिंगल रुकनी बेंच, और वो आमिर फ़ारूक साहब ही सुनेंगे और उन्होंने फिर इसको लटका के रखना है। अगली खबर आपके सामने रखनी है कि वफाकी काबीना ने हलफ उठा लिया है। मैंने आपको पिछली वीडियो में कहा था कि इसहाक डार को वज़ीर ख़जाना नहीं वज़ीर ख़ारजा बनाया जा रहा है, उन्हें वो बना दिया गया है। मोहसिन नकवी को वज़ीर दाखिला और मोहम्मद औरंगज़ेब को वज़ीर ख़जाना बनाया गया है। तो ये तीनों चीज़ें दुरुस्त साबित हुई हैं और इसमें 13 वज़रा इस काबीना के वो हैं जो PDM हुकूमत में भी वज़ीर थे। और आपको याद दहानी करवा दूं कि हुकूमत नाम ही काबीना का होता है और वज़रा ही हुकूमत की परफॉर्मेंस का दारोमदार वज़रा की कारकर्दगी पर होता है, और जो वज़ीर PDM की हुकूमत में थे कमोबेश वही वज़ीर इस हुकूमत में हैं। तो क्या बदला या क्या बदलाव आ सकता है? अवाम के हालात में क्या बेहतरी आ सकती है? पाकिस्तान के हालात में क्या बेहतरी आ सकती है? इसकी गुंजाइश ना होने के बराबर है। अगली खबर आपके सामने रखते हैं कि मरियम नवाज ने कहा था मीडिया से बात करते हुए कि मैं रुथलेस हो जाऊंगी, तो वो वाकई रुथलेस हो गई हैं और जुल्म जबर कर रही हैं, और आइंदा भी उनके इरादे यही हैं कि तहरीक इंसाफ ने अगर अपने हक को लेने के लिए पुरअमन एहतजाज किया तो वो उस पर तशद्दुद करेंगी, कारकुनान को गिरफ्तार करेंगी और उन्हें किसी तरह का पुरअमन एहतजाज करने की इजाज़त नहीं देंगी। मगर इन्हें याद रखना चाहिए कि ख़ुद इन्होंने इमरान खान के दौरे हुकूमत में लॉन्ग मार्चेस किए। हमज़ा शहबाज के साथ मरियम नवाज ने लॉन्ग मार्च किया, इस्लामाबाद तक आई। इसी तरह से बिलावल जरदारी ने कराची से लॉन्ग मार्च किया और वो इस्लामाबाद पहुँचे, और फजलुर रहमान ने भी लॉन्ग मार्च किया और वो इस्लामाबाद में धरना देकर बैठे रहे। मगर इमरान खान ने इनको फैसिलिटेट तो किया, इन्हें सहूलियात तो मुहैया की, लेकिन इन पर किसी तरह का जुल्म तशद्दुद नहीं किया। अब मरियम नवाज ये फरमा रही हैं कि वो रुथलेस हो जाएंगी और किसी को इजाज़त नहीं देंगी कि वो ट्रैफिक को में खलल डाले। क्या जब इन तीनों ने लॉन्ग मार्चेस किए थे तो क्या उस वक्त ट्रैफिक की रवानी में खलल पैदा नहीं हुआ होगा? यकीनन हुआ था। मगर अब ये इनको अपना वक्त भूल गया है और इन्हें याद रखना चाहिए कि तहरीक इंसाफ के कारकुनान तो ये सब कुछ बर्दाश्त कर रहे हैं पिछले 2 सालों से, वो मज़ीद भी कर लेंगे, लेकिन आपका क्या बनेगा? फिर आप इस बात को भी ज़रा मद्देनज़र रखिए कि आपके साथ फिर क्या होगा। उन्होंने
بات کرتے ہوئے میڈیا سے یہ کہا کہ ایک خاتون جس کا وہ نام نہیں جانتی پولیس کی وین پر انہوں نے ریڈ کیا اور اپنے لوگ چھڑوا کے لے گئیں جو پولیس نے پکڑے ہوئے تھے. یہ سنیے وہ کیا کہہ رہی ہیں. یہ دیکھیے کہ وہ ایک خاتون جو ہے، مجھے اس کا نام یاد نہیں ہے، اس نے پولیس کی وین پر ریڈ کیا، حملہ کیا، اور وہاں سے جو لوگ انہوں نے پکڑے ہوئے تھے پولیس کے وہ چھڑوا کے لے گئی. یہ کون سے ملک میں ہوتا ہے بھائی؟ اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ اپنے جو تو یہ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہاں ریڈ کا ورڈ استعمال نہیں ہوتا. ریڈ کا ورڈ ملٹری کے لیے یا پولیس کے لیے استعمال ہوتا ہے. ریڈ کے لیے استعمال ہوتا ہے. ریڈ از اے ملٹری اٹیک، اسپیشلی اے کوئک سرپرائز اٹیک. تو ان کو پہلے تو لفظ کا چناؤ بھی صحیح کرنا چاہیے، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ انہوں نے پولیس پر ریڈ کیا اور پکڑے ہوئے لوگ. پہلے آپ یہ بتائیے کہ کیا پولیس نے ان لوگوں کو ٹھیک پکڑا تھا؟ جب وہ پرامن احتجاج کر رہے ہیں جو کہ آئینی حق ہے ان کا، تو پولیس کو بھی انہیں نہیں پکڑنا چاہیے. اگلی خبر آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ صحافی نے مریم نواز سے سوال کیا کہ یہ جو آپ نے رمضان پیکج دیا ہے، آٹے کا جو آپ تھیلا دے رہے ہیں، اس پہ نواز شریف کی تصویر لگی ہوئی ہے، تو اس پہ اپوزیشن بہت واویلا کر رہی ہے. سنیے اس نے کیا سوال کیا اور کیا جواب دیا مریم نواز نے. اچھا میڈم، جو سب سے بڑی تنقید کی جا رہی ہے وہ رمضان بیگ پہ نواز شریف صاحب کی فوٹو کے حوالے سے ہے. اپوزیشن اس کو بڑا کرٹیسائز کر رہی ہے کہ آپ اپنی پبلسٹی جو ہے وہ میاں صاحب کی عوام کے پیسوں سے کر رہے ہیں. دیکھیں میری بات سنیں، حکومت کس کی ہے پنجاب میں؟ نون لیگ. نواز شریف. تھینک یو. اب اس پر یہ دیکھیے کہ وہ کہہ رہی ہیں کہ یہ نواز شریف کی حکومت ہے پنجاب میں، لہٰذا اس کا فوٹو لگے گا تھیلے پر. اب آپ دیکھ لیجئے کہ عوام کے ٹیکس پیئر کا پیسہ ہے، کوئی وہ اپنی جیب سے نہیں دے رہے، اور ایک تھیلے پر تصویر بنانے کے اگر 10 روپے بھی لگیں، ہم کم سے کم لگا رہے ہیں، تو کروڑوں روپے اس چیز پر لگا دیے گئے کہ نواز شریف کی تصویر ضروری ہے. بھائی اگر نواز شریف کی تصویر اس تھیلے پر نہ ہو تو کیا وہ تھیلا قابل استعمال نہیں ہوگا؟ اور یہ ایسے لیڈر کی تصویر لگائی گئی ہے کہ جس کی بالکل مقبولیت ہے ہی نہیں. ان کی اگر صحیح طریقے سے انتخابات ہوتے تو یہ 15 سے 17 سیٹیں لینے والی جماعت تھی، اور اس جماعت کے لیڈر کو جو اپنی دونوں سیٹیں ہار چکا ہے، NA 130 سے بھی اور NA 15 مانسیرا سے بھی، اب اس کو اتنا مقبول بنانے کی ناکام کوشش کی جا رہی ہے. تو انہیں چاہیے کہ ایسا نہ کریں. دوسری خبر آپ کے سامنے رکھنی ہے کہ حبیب اکرم صاحب نے تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ 2 صوبوں کی اسمبلیاں ٹوٹی مگر آئین میں دی گئی مدت کے مطابق الیکشن نہیں کروایا گیا. پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ کسی پارٹی سے انتخابی نشان چھینا گیا. 1450 سال کی اسلامی فقہی تاریخ میں عدت کے موضوع پر کسی کو کبھی سزا نہیں ہوئی. سنیے حبیب اکرم صاحب کی زبانی. تاریخی موقع اس لیے ہے کہ پاکستان میں پہلی بار جو کچھ ہوا ہے وہ میں کچھ آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں. پاکستان میں دستور 3 دفعہ ٹوٹا ہے. 1956 کا دستور خود ایک دستوری ادارے نے یعنی صدر نے توڑ دیا. 1962 کا دستور خود دستور کے خالق نے توڑ دیا. 1973 کا دستور ایک آمر نے توڑ دیا. لیکن 2024 میں بڑی ہی انٹرسٹنگ سچویشن ہے. 2022 سے آن ورڈ جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ دستور ایک ایسے شخص کے لیے ٹوٹ رہا ہے، پچک رہا ہے، مروڑا جا رہا ہے جو حکومت میں ہے ہی نہیں. دلچسپ بات یہ ہے کہ پاکستان کے اندر 2 صوبوں کی اسمبلیاں ٹوٹتی، دستور میں واضح طور پر لکھا ہوا ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہو جائے گا. آپ دیکھتے ہیں کہ ایک شخص کو روکنے کے لیے وہ 2 صوبوں کی اسمبلیوں کا الیکشن روک دیا جاتا ہے. پنجاب اور خیبر پختونخوا کے لوگوں کو بتایا جاتا ہے کہ تم چلڈرن آف لیسر گارڈ ہو، کیونکہ تمہارا جو فرینچائز تھا جو 90 دن میں تمہیں واپس کرنا تھا ہم واپس نہیں کر رہے. اس کے بعد آپ دیکھیے آگے آئیے. پاکستان کی تاریخ میں بلکہ پارلیمانی تاریخ میں آج تک کوئی ایسا موقع نہیں آیا کہ کسی ایک پولیٹیکل پارٹی کا سمبل واپس لے لیا جائے، اس کا انتخابی نشان واپس ہو جائے. پاکستان کی تاریخ میں بلکہ پارلیمانی تاریخ میں یہ پہلا موقع ہے کہ سمبل واپس ہو گیا. اس طرح پھر دیکھیے
1450 साल की इस्लामी फ़िक़ही तारीख़ में हज़रत अब्दुल्ला साहब सामने बैठे हैं, इद्दत के मौजू पे कभी किसी को सज़ा हुई? पाकिस्तान में एक नया फ़िक़्ह तख्लीक हो गया है कि जनाब इद्दत के मौजू पे हमने किसी को सज़ा दी। तो पाकिस्तान में लेकिन इसका इन सारे जो अवामिल हैं इनका जवाब आया 8 फरवरी को। पाकिस्तान की तारीख़ में वो कभी नहीं हुआ जो 2024 के इलेक्शन में हुआ है। ये मैं आपको बिल्कुल बरबिनाए इत्तला अर्ज़ कर रहा हूँ कि पाकिस्तान की तारीख़ में इतना बड़ा जल्दसाजी नहीं हुई इलेक्शन के नाम पे। आप कह रहे हैं 1970 में मैंडेट कबूल नहीं किया गया, 1970 में जल्दसाजी नहीं हुई थी। अब तक के लिए इतना ही, अगली वीडियो तक अल्लाह हाफ़िज़।